बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे वाजिबुल एहतराम साथियों, मेंबरान असेंबली, मोअज़्ज़िज़ीन इलाका, मैं आपका दिल की अता गहराइयों से शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ। मैंने बहुत समझाया कि 5 जून की इस तपिश में, इस गर्मी में, धूप में आप प्रोग्राम न रखें, मुश्किलात हैं, न रखें। लेकिन मैं आपका मशकूर हूँ कि आपने न धूप देखी, न तपिश देखी और अपनी मोहब्बत का इजहार किया। ये मेरे लिए बहुत बड़ा एजाज़ है और मैं आप सबका शुक्रिया अदा करना चाहूँगा। मेरे दोस्तों, आगे भी प्रोग्राम हैं और ग्रीनलैंड भी जाना है। वसीम खान बादुज़ई साहब ने बंदोबस्त भी किया है, वहाँ भी पहुँचना है। यूरोप के दीगर ममालिक में कि बिलाखिर इसराइल को अपने फैसले पर न चाहते हुए नजरसानी करनी पड़ी और वो जो सलामती काउंसिल न कर सकी, पाकिस्तान की वकालत ने मुसलमानों पर जो जबर हो रहा था उसको रुकवाने में आपको कामयाबी मिली। ये एजाज अल्लाह ने आपके सर किया और मैं उसका बेहद मशकूर हूँ, उस ज़ात का जिसने अभी इजलास जारी था कि मिस्र के वज़ीर ख़ारजा ने इतला की कि इसराइल सीज़ फायर के लिए तैयार हो गया है और वो फिर फौर फायरबंदी के लिए आमादा हो गया है। आपको कामयाबी हुई। मेरे दोस्तों, न सिर्फ वो, पाकिस्तान ने OIC के साथ मिलकर जनीवा में, ये न्यूयॉर्क की कहानी सुना रहा हूँ, जनीवा में जो इंसानी हकूक की तंजीम है, ह्यूमन राइट्स काउंसिल, क्योंकि मगरिब की जमहूरियतें आए रोज दावा करती हैं कि हम इंसानी हकूक के अलंबरदार हैं, उनके ज़मीर को झंझोड़ा। और आपको दूसरी सफारती कामयाबी हुई कि जनीवा में मुखालफत के बावजूद अक्सरियत वोट पाकिस्तान की रेजोल्यूशन को, जिसका मुहर्रिक, जिसकी तहरीक पाकिस्तान ने पेश की थी, अक्सरियत वोटों से मंजूर की गई वो रेजोल्यूशन और एक ऑनगोइंग इंक्वायरी कमीशन जो है वो तश्कील पाया जो इजराइल की, जो कि उसके जंगी जराइम हैं, उसकी तहकीक करेगा और अपनी रिपोर्ट पेश करेगा। ये दूसरी कामयाबी थी। मेरे भाइयों, जब मैं फिलिस्तीन का मुकदमा पेश कर रहा था और ये पाकिस्तान के दोस्तों की खिदमत में मैं मुल्तान के मीडिया की वसासत से पेश करना चाहता हूं, और जब मैं पूरा मुकदमे का मुताला कर रहा था और पेश कर रहा था तो मैं देख रहा था कि फलस्तीनी कह रहे क्या है। फलस्तीनी कह रहे थे बमबारी बंद करो, निहत्ते लोगों को निशाना न बनाओ, लोगों का पानी बंद कर दिया गया, लोगों की बिजली काट दी गई। इस गर्मी के मौसम में न बिजली हो न पानी हो, बच्चे बिलक रहे हैं। 22 लाख की आबादी गजा की पट्टी में रहती थी। मुझे फलस्तीन के वजीर खारजा ने कहा कि 25 मिनट के अंदर 125 बम हम पर गिराए गए, 25 मिनट के अंदर। इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि क्या कैफियत होगी वहां मासूमीन की। मेरे दोस्तों, उसमें भी आपको अल्लाह ने कामयाबी दी और वो आज इंशाअल्लाह उनको कटहरे में लाके खड़ा किया गया, उनको कटहरे में लाके खड़ा किया गया। मैं शुक्रिया अदा करना चाहता हूं कि जब यहूदी लॉबी ने मुझ पर हमला किया तो पाकिस्तान की आवाम का बच्चा बच्चा जो सोशल मीडिया का इस्तेमाल करता है वो मेरे दिफा के लिए सीना सफर हो गया। पूरी उम्मा
पूरी उम्मा में आवाज आई कि नहीं, ये जो इल्जाम और जो तोहमत लगा रहे हो एंटी सेमिटिज्म की, ये दुरुस्त नहीं है। और लोगों ने अदाद और शुमार से आपके मुल्तान के वकील का दिफा किया। ये बहुत बड़ा अल्लाह का इनाम है और एजाज है कि मुझे अपना दिफा न करना पड़ा और लाखों करोड़ों लोगों ने उसका दिफा किया। वो CNN का इंटरव्यू जो आपकी नजर से गुजरा होगा, जिस पे एक मंसूबा बंदी के तहत मुझ पर चढ़ाई करने की कोशिश की गई और मैंने अपने मौक़िफ़ का दिफा किया। मैं हैरान हुआ कि इंटरव्यू देने के 48 घंटे बाद मैंने देखा 30 लाख लोगों ने उस इंटरव्यू को वो देख चुके थे। 30 लाख, ये कोई मामूली बात नहीं है। लेकिन मेरे दोस्तों, मैं अर्ज कर रहा था कि फलस्तीनी क्या कहते हैं, बमबारी बंद करो। फलस्तीनी क्या कहते हैं, हमसे वादा किया, 48 में वादा किया, सलामती काउंसिल की करारदादें मौजूद हैं, हमें इंसाफ दो। फलस्तीनी क्या कहते हैं, हमारी फलस्तीनी आबादी की अक्सरियत को अकलियत में तब्दील किया जा रहा है, डेमोग्राफिक चेंज किया जा रहा है, ये बंद करो। इंसानी हकूक की पामाली की जा रही है, बंद करो। जब मैं ये सारा मुकदमा पढ़ रहा था और पेश कर रहा था, तो मेरे दोस्तों, अल्लाह ने मुझे उस वक़्त, मेरे दिल में एक जज्बे की लहर दौड़ी और मैंने फैसला किया इन हकायक को देखते हुए, और मैंने अक़वाम मुत्तहिदा के फोरम पर खड़े होकर कहा कि दोस्तों, जो फलस्तीनी कह रहे हैं और जो मैं उनकी बात कर रहा हूं, मेरी निगाह इस वक्त जहां गजा पर है, मेरी निगाह श्रीनगर पर भी जा रही है कि कश्मीरी यही कुछ कह रहे हैं, यही कुछ कश्मीरियों की आवाज है, यही कुछ कश्मीरी कह रहे हैं। तो मेरा यह फर्ज बनता है कि कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह के असूलों के मौके पर कायम करते हैं रहते हुए, और पाकिस्तान की पार्लियामेंट, मैं ये भी शुक्रगुजार हूँ और मैं रिकॉर्ड पे लाना चाहता हूँ कि पाकिस्तान की पार्लियामेंट ने मुत्तफिका करारदाद से मुझे लैस किया। कौमी असेंबली की मुत्तफिका करारदाद, सेनेट की मुत्तफिका करारदाद में साबित कर दिया कि फ़लस्तीन के मसले पर कौम एक है, कश्मीर के मसले पर कौम एक है। और मैं आज मेरे दोस्तों एक और अर्ज करना चाह रहा हूं और आपसे वादा कर रहा हूं कि जिस तरह बांगे दोहल फलस्तीनियों का मुकदमा लड़ा, अल्लाह ने अगर मोहलत अता की तो मार्च, नोट कर लो, मार्च 2022 इस्लामाबाद में मौला के करम से पूरे आलम इस्लाम के वज़ीर खारजा को दावत दूंगा और मसला कश्मीर पर उनको जमा करने की कोशिश करूंगा। कश्मीरियों का मुकदमा, कश्मीरियों का मुकदमा जो हक और सच पर मबनी है, इंशाअल्लाह पेश किया जाएगा। मेरे साथियों, बातें बहुत हैं और मैं अपनी बात को मुख्तसर करना चाहता हूं। मैं ये अर्ज करता चलूं, ये भी कहता चलूं कि एक और पैगाम देना चाहता हूं आज। खैर है, कोई नहीं यार, एक और पैगाम सुन ले। इस वक्त बैसियत पाकिस्तान के वजीर खारजा के मैं आपके पाकिस्तान के मौक़िफ़ की तर्जुमानी कर रहा हूं मसला अफगानिस्तान पर। अफगानिस्तान के अमन के लिए पाकिस्तान जो जुस्तजू कर रहा है, वज़ीर आज़म पाकिस्तान की जो सोच थी, आज अल्लाह के फजल व करम से उसको पजीराई मिली और दुनिया इस बात पर मुत्तफिक हो गई कि अफगानिस्तान का मसला जंग से नहीं, मज़ाकरात से हल किया जा सकता है। वो लोग
جو تہمتیں لگاتے تھے آج اس بات پر قائل ہو گئے کہ افغانستان کا حل گفت و شنید ہے. میں نے 2 دن پہلے افغانستان کے وزیر خارجہ اور چین کے وزیر خارجہ سے دو بدو گفتگو کی اور افغانستان کے امن کے آگے بڑھانے کے لیے عمران خان کے اقدامات اور ان کی ہدایات کو سامنے رکھتے ہوئے بیٹا ایک طرف ہو جائیں بیٹھ جائیں بیٹے آپ بیٹھ جائیں ان کو آگے رکھتے ہوئے میں نے پاکستان کا موقف پیش کیا اور انشاءاللہ امن و استحکام کے لیے ہماری کاوشیں جاری رہیں گی. لیکن میں آج بانگ دہل کہہ رہا ہوں جو افغانستان کا نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر ہے, کان کھول کے سن لو, کان کھول کے سن لو. پاکستان نے بڑی قیمت ادا کی ہے. 83,000 جنازے ہمارے کندھوں پہ اٹھے ہیں. 128 ارب ڈالر کی قیمت میرے ملک کے معیشت نے ادا کی ہے. ہم امن کی بات کر رہے ہیں, ہم استحکام کی بات کر رہے ہیں, اور تم جو الفاظ استعمال کر رہے ہو اور پاکستان پہ جو تہمتیں لگا رہے ہو. بحیثیت پاکستان کے وزیر خارجہ میں کہہ رہا ہوں کہ اگر تم نے یہ زبان درازی بند رکھی تو کوئی پاکستان باضمیر پاکستانی نہ تم سے ہاتھ ملائے گا نہ تم سے گفتگو کرے گا. ہم جاتے ہیں, عمران خان کابل جاتا ہے امن کے لیے, جنگ باجوہ کابل جاتے ہیں امن کے لیے, DGI اسلام آباد کابل جاتے ہیں امن کے لیے, وزیر خارجہ جاتا ہے امن کی جھولی لے کر, اور تم پاکستان کو کہتے ہو, پاکستان کو ایک برتھل ہاؤس سے تشبیہ دیتے ہو. شرم آنی چاہیے آپ کو. ان الفاظ پر تمہیں ندامت ہونی چاہیے. اور اگر کوئی بولے نہ بولے, میرا خون کھول رہا ہے جب سے میں نے تمہاری یہ تقریر جو تم نے ننگرہار میں آ کے کی ہے, تم نے جو تقریر کی ہے, میرا خون کھول رہا ہے. اور میں کہہ رہا ہوں, ڈنکے کی چوٹ پہ کہہ رہا ہوں, اپنے رویے پہ اصلاح کرو, اپنے رویے پر نظر ثانی کرو. اور یہ کہتا ہوں میں انٹرنیشنل کمیونٹی کو کہ سن لیں, اگر یہ رویہ جاری رہا تو یہ جو صاحب ہیں جو اپنے آپ کو نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر کہتے ہیں افغانستان کا, در حقیقت یہ سپوائلر کا کردار ادا کر رہے ہیں, جو افغانستان کے امن میں اس کی راہ میں رکاوٹیں کھڑی کر رہے ہیں اور ماحول کو سازگار بنانے کی بجائے اس ماحول کو بگاڑنے کی کوشش کر رہے ہیں. چنانچہ افغان عوام اور افغانستان کا باشعور شہری جو امن کا متلاشی ہے, جو امن کا خواہش مند ہے, وہ انہیں اپنے رویے پر نظر ثانی کرنے کے لیے قائل کریں, کیونکہ یہ رویہ درست نہیں ہے. میرے دوستو, میرے بھائیوں, ایک اور عرض کرتا چلوں کہ آپ نے دیکھا 2017 میں تحریک انصاف کی حکومت ابھی مارز وجود میں نہیں آئی تھی. پاکستان کو فیٹف کی گرے لسٹ میں ڈال دیا گیا, میڈیا گواہ اس بات کا. اور پاکستان کی حکومت نے 2.5 سالوں میں دن رات کوشش اور کاوشیں کی ہیں, اور آج مجھے یہ کہتے ہوئے بحیثیت پاکستان کے وزیر خارجہ کے مسرت محسوس ہو رہی ہے کہ کچھ طاقتوں نے FATF کے پلیٹ فارم کو, ایک ٹیکنیکل پلیٹ فارم کو سیاست کی نظر کرنے کی کوشش کی اور پاکستان کو کٹہرے میں کھڑا کرنے کی کوشش کی. لیکن ہماری کاوشیں اور محنتیں اس قدر تھی کہ کل جو اجلاس ہوا ہے ایشیا پیسیفک گروپ کا, انہیں کہنا پڑا کہ جتنے ہم نے
ریکمنڈیشنز پیش کی تھی، پاکستان کی حکومت نے ان میں سے اکثریت پر ٹھوس اقدامات کیے ہیں اور ایسے اقدامات کیے ہیں چنانچہ اب میں کہہ رہا ہوں، میں اس فورم سے کہہ رہا ہوں جو جون میں پلینری کا سیشن ہونا ہے، کہ پاکستانی قوم نے، پاکستانی اداروں نے، پاکستانی حکومت نے اور پوری قوم نے مل کر منی لانڈرنگ کے خلاف اور ٹیرر فائنینسنگ کے خلاف جو منصوبہ بندی کی ہے، اس پر ہمیں کامیابی ہو رہی ہے۔ اور میں توقع کرتا ہوں کہ انصاف کے ترازو میں اگر رکھ کے تولا جائے تو اب پاکستان کو مزید گرے لسٹ میں رکھنے کا کوئی جواز باقی نہیں رہ گیا، اور انشاءاللہ پاکستانی قوم، ہمیں نون کی حکومت سے ہمیں گرے لسٹ ہمیں ملی تھی، اور انشاءاللہ عمران خان کی قیادت میں پاکستان گرے لسٹ سے نکل کر دوبارہ وائٹ لسٹ کی طرف بڑھ رہا ہے، اور یہ آپ کی ایک اور سفارتی کامیابی ہوگی اگر وہ جسے کہتے ہیں نا سیاسی تلوار پاکستان پر مسلسل لٹکانے کا فیصلہ نہ ہوا، اگر میرٹ پر فیصلہ کیا گیا تو انشاءاللہ یہ اگلے ماہ یہ میدان بھی پاکستان تمہیں مار کے دکھائے گا۔ اور میرے دوستو، کیونکہ یہ سیاسی کارکنوں کی محفل ہے، میں صرف اتنا ہی کہوں گا، وقت نہیں ہے تفصیل میں جانے کا، کہ ایک اتحاد سامنے آیا جس کو نام دیا گیا پی ڈی ایم کا۔ مختلف الخیال، نظریہ ایک نہیں، سوچ ایک نہیں، منشور ایک نہیں، نشان ایک نہیں، قبلہ ایک نہیں، لیکن مقصد ایک ہے۔ اور مقصد کیا تھا؟ کہ کہیں بند گلی سے فرار کا راستہ مل جائے، اور کہیں این آر او کے سہارے میں اپنی منزل کو پہنچ جاؤں اور جو کھایا ہے اپنی ہضم ہو جائے۔ میں صدقے تواڈے ہاضمے تے، لیکن آج دیکھیں وقت نہیں ہے، لیکن اتنا کہوں گا، پی ڈی ایم کے اتحاد کو آگ لگ گئی ملتان کے چراغ سے۔ کون سا چراغ ہے جس نے اپنے آپ کو جلانے کے لیے پی ڈی ایم کو گل کر دیا؟ تاریخ میں مورخ اس کو ڈھونڈ نکالے گا۔ میرا وجود آج کمال ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ میں قائد حزب اختلاف ہوں، اور جو اپنے ہیں وہ کہتے ہیں میں نہ مانوں۔ یہ کیسی حزب اختلاف ہے؟ اور کمال کی بات یہ ہے کہ نمائندگی حزب اختلاف کی اور ووٹ سرکار کے۔ کمال ہے۔ ملتان کے باشعور لوگوں، آپ کی سیاسی نگاہ ہے، اور ملتان اس بات کا آئینہ دار ہے کہ ملتان نے ہر سیاسی جدوجہد میں ہراول دستے کا کام کیا ہے، اور دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی بھی ملتان کر کے دکھا سکتا ہے۔ آگے جانا ہے، ابھی مزید وضاحت نہیں کر سکتا، بڑی محفلیں ہیں، موقع ملے گا انشاءاللہ، اور اس کی وضاحت بھی ہو جائے گی۔ لیکن میں سب بھائیوں کا ایک کا نام لینا دشوار ہوگا، لیکن سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں من جملہ
جو اس گرمی کی شدت پہ یہاں تشریف لائے اور یہ مجھے عزت بخشی، میں آپ کا بے حد مشکور ہوں۔ پاکستان شکریہ۔